अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आज आप सिविल सेक्रेटरी के लिए क्लास है, तो हमारे आज सब्जेक्ट है 214 है सिविल सेक्रेटरी के लिए। इसका चैप्टर वन हम जो है क्लास में पढ़ रहे थे कई दिनों से, तो उसका जो है वो आज टॉपिक कंटिन्यू करेंगे आगे। रिड्यूस बेरिंग सिस्टम की मदद से बेरिंग की मदद से रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में ज़ाविया फाइंड करना। तो इसको आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा हुआ है, लेकिन इंशाल्लाह आपको जो है वो समझने में आसानी होगी इन सेकेंड ईयर के क्वेश्चन में। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। तो सबसे पहले ये है कि जी आर्मी सिस्टम में जो है बेरिंग्स की मदद से अंदरूनी जाविया मालूम करने के लिए मुतजा जायज होते हैं। तो जिस तरह आपने होल सर्कल बेरिंग में पढ़ा था, उसकी दो सूरतें थी। एक सूरत क्या थी? एक कंडीशन थी कि दोनों लाइनों की बेरिंग एक ही पॉइंट से ली गई है, दूसरी थी कि मुख्तलिफ पॉइंट से ली गई है। वो दो कंडीशन थे, उसके मुताबिक हमने क्वेश्चन सॉल्व किए थे। आज जो है इसकी चार जो है वो कंडीशन होती हैं, उसमें सबसे पहली कंडीशन को हम जो है वो आर्मी सिस्टम में जो है वो हम इसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली कंडीशन जो है वो क्या है? जब दोनों लाइनों की बेरिंग मेरिडियन लाइन के एक तरफ एक ही क्वाड्रेंट में वाकिया हो। अगर स्केच को देखें थोड़ा सा, ये आपके पास क्वाड्रेंट सिस्टम यानी कि आर्मी सिस्टम का स्केच है, जिसमें ये मेरिडियन लाइन है नॉर्थ साउथ वाली और ये ईस्ट वेस्ट वाली मेरिडियन लाइन है। तो देखें जी, ये जो हम मानते हैं जो असल मेरिडियन है वो नॉर्थ साउथ वाली है, जो असली मेरिडियन लाइन है वो नॉर्थ साउथ वाली। तो नॉर्थ साउथ के कह रहा है जो वो कह रहा है कि मेरिडियन लाइन के एक साइड, चाहे इस साइड पर हो चाहे इस साइड पर हो, लेकिन कंडीशन आगे कैद क्या लगाई है उसने, वो कह रहा है कि जनाब दोनों पॉइंट्स की जो बेरिंग है या दोनों लाइनों की जो बेरिंग है वो एक ही क्वाड्रेंट में हो, चाहे मेरिडियन लाइन के इस साइड पे हो चाहे मेरिडियन लाइन के इस साइड पे हो। अब देख रहे हैं, ये देखिए, ये पहला क्वाड्रेंट बनता है तो मेरिडियन लाइन की साइड पे, मेरिडियन लाइन के इस साइड पे, चाहे ये इसमें होते दोनों, चाहे इसमें दोनों होते, चाहे इसमें होते चाहे इसमें होते, तो ये सारी कंडीशनों के लिए यानी कि एक ही फार्मूला था। अब वो फार्मूला हमारे पास क्या है? कह रहा जी हमारे पास फार्मूला है कि एंगल ए ओ बी इक्वल टू बेरिंग ऑफ लाइन ओ ए माइनस बेरिंग ऑफ लाइन ओ बी। तो आपको पता है कि जो हमने एंगल फाइंड करना था है, उस पॉइंट को हम दरमियान में ले आते हैं, उस पॉइंट को हम क्या करते हैं, दरमियान में ले आते हैं। अब यहाँ पर चूंकि हमारा एंगल ओ शो हो रहा है, इसलिए हम ओ पॉइंट को दरमियान में लेकर आए हैं। तो अब यहाँ पर देखें जी, बेरिंग ऑफ लाइन ओ ए, अब दोनों में से जिस लाइन की बेरिंग ज़्यादा होगी उसको हम पहले रखेंगे, दूसरी वाली को बाद में रखेंगे, माइनस करेंगे। तो ये सिंपल तरीका, यानी कि ये उसमें भी यही था होसर के बेरिंग में कि जब दोनों लाइनों की बेरिंग जो है वो एक ही पॉइंट से ली गई हो। ये देख रहे हैं आप, ये पॉइंट एक ही है, ओ पॉइंट है। ये देखें हमें यहाँ से बात चल रहा है ओ ए और ओ बी, दोनों लाइनों का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो ए है, इसीलिए दोनों लाइनों की बेरिंग ओ पॉइंट से ली गई है। तो लिहाजा हमारे पास जो होल सर्कल बेरिंग था डब्ल्यू सी बी सिस्टम, उसमें भी हमारे पास ये कंडीशन ऐसे ही थी। लेकिन अब आगे चलते हैं, लेकिन ये वाली जो कंडीशन है इसमें दो कैदें लगाई हुई हैं। नंबर एक, मेरिडियन के एक साइड हो चाहे इस साइड पे चाहे इस साइड पे। नंबर दो, के मेरिडियन के जिस साइड मर्जी हो लेकिन हो एक ही क्वाड्रेंट में। अब आगे चलें, दूसरी कंडीशन हमारे पास है जब दोनों लाइनों की बेरिंग मेरिडियन लाइन के एक तरफ हो लेकिन हो मुख्तलिफ क्वाड्रेंट में। वो क्या थी? दोनों लाइनों की बेरिंग हो मेरिडियन के एक तरफ लेकिन हो एक ही क्वाड्रेंट में, यहाँ पर जो है मुख्तलिफ क्वाड्रेंट की बात हो रही है। अब यहाँ पर देखें जी, ये देखिए हमारे पास स्केच है इसका, इस स्केच के मुताबिक देख लें जी आप, ये क्वाड्रेंटल सिस्टम है, ये वाला फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ क्वाड्रेंट। ये एंगल, ये पॉइंट हमारे पास ओ है, ये हमने एंगल फाइंड करना है। तो अब देखें ओ ए और ओ बी दो लाइनें हमारे पास हैं, ये देखें मेरिडियन के एक साइड पे हैं, दूसरी बात है भी मुख्तलिफ क्वाड्रेंट में, ये वाली लाइन फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ये वाली लाइन सेकंड क्वाड्रेंट में। तो इसकी मदद से एंगल फाइंड करने का ये हमारे पास फार्मूला दिया हुआ है, एंगल ए ओ बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस बेरिंग ऑफ लाइन ओ ए प्लस बेरिंग ऑफ लाइन ओ बी। तो यानी कि इसको हम सॉल्व करेंगे, हमारे पास ये एंगल ओ आ जाएगा इस कंडीशन के मुताबिक। अब चलते हैं जाम तीसरी कंडीशन के जाना। अब देखें यहाँ पर हमारे पास तीसरी कंडीशन है, तो तीसरी कंडीशन क्या है जी हमारे पास? कह रहे जब दोनों लाइनों की बेरिंग जो है वो एक ही कुतब यानी कि एक ही पोल में
مختلف کوارٹر میں واقع ہو. اب بات آ گئی پول میں, پہلے بات چل رہی تھی مڈل لائن کے, اب پول کی بات ہو رہی. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس پول دو ہی ہوتے ہیں, ایک نارتھ پول ہوتا ہے ایک ساؤتھ پول ہوتا ہے. یعنی کہ یہ دیکھ لیں, یہ جو ایسٹ ویسٹ والی لائن ہے اس سے اوپر نارتھ پول ہے, اس سے ادھر ساؤتھ پول ہے. تو ایک جو ہے وہ کہہ رہا ہے, یہاں پر کہہ رہا ہے کہ پول ایک ہی یوز ہو, چاہے نارتھ پول ہو چاہے ساؤتھ پول ہو. اب یہاں پر دیکھیں جو ہمارے پاس نارتھ پول ہے اس میں جو ہے وہ فرسٹ کوارٹر ہے اور فورتھ کوارٹر ہے, جو ساؤتھ پول ہے اس میں جو سیکنڈ کوارٹر ہے اور تھرڈ کوارٹر ہے. تو کہہ رہا ہے کہ دونوں لائنوں کی بیئرنگ جو ہے وہ قطب ایک ہی یوز ہو, پول ایک ہی یوز ہو, لیکن کوارٹر علیحدہ علیحدہ یوز ہو. اب دیکھیں جی, اگر ساؤتھ پول میں دونوں لائنوں کی بیئرنگ ہے تو ایک سیکنڈ کوارٹر میں ایک تھرڈ کوارٹر میں, اگر نارتھ پول میں ہو تو ایک فورتھ کوارٹر میں بیئرنگ ہوگی اور ایک سیکنڈ فرسٹ کوارٹر میں بیئرنگ ہوگی, لیکن دونوں کا فارمولا سیم ہوگا. اس کنڈیشن کو آپ نے سمجھنا ہے. اب دیکھیں اس کے مطابق فارمولا ہوگا جو ہمارے پاس, بیئرنگ آف لائن او اے پلس بیئرنگ آف لائن او بی. تو یہ ہمارے پاس جو ہے وہ اس کنڈیشن کے مطابق اینگل نکالنے کا فارمولا ہوگا. اب آگے چلتے ہیں ہماری چوتھی کنڈیشن کے مطابق. کہہ رہے ہیں چوتھی کنڈیشن کے مطابق دیکھ رہے ہیں, جب دونوں لائنوں کی بیئرنگ دو مختلف قطبوں میں مختلف کوارٹر میں واقع ہو, اب پول بھی علیحدہ یوز ہو, یعنی کہ نارتھ بھی یوز ہو اور ساؤتھ بھی یوز ہو, دونوں پول یوز ہونے چاہیے. تو وہ کہہ رہا ہے جن دونوں میں مختلف, اب دیکھ لیں تو دو کوارٹر دو ہی یوز ہوتے ہیں. اگر نارتھ پول میں ہے تو یہ آپ سر یہ دیکھ رہے ہیں, نارتھ پول میں ایک لائن کی بیئرنگ فرسٹ کوارٹر میں ہے, ایک لائن کی بیئرنگ تھرڈ کوارٹر میں. اگر ساؤتھ پول میں بھی ہوگا, دیکھیں ایک نارتھ پول یوز ہوا ہے ایک ساؤتھ پول یوز ہوا ہے, یہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ ایک کی جو ہے وہ بیئرنگ فورتھ کوارٹر میں ایک میں سیکنڈ کوارٹر میں. تو لہٰذا اس کنڈیشن کے مطابق فارمولا ہے اینگل فائنڈ کرنے کا, وہ یہ ہے اینگل اے او بی ایکول ٹو 180 ڈگری مائنس ڈفرینس آف او اے اینڈ بیئرنگ او بی. یعنی کہ لائن او اے اور لائن او بی دونوں لائنوں کا ڈفرینس. تو ڈفرینس سے آپ مراد جانتے ہیں, ڈفرینس کسے کہا جاتا ہے. تو جس اسٹوڈنٹس ڈفرینس کے بارے میں آپ جانتے ہیں ڈفرینس کیا ہوتا ہے, یعنی کہ دو چیزوں کا ڈفرینس دونوں کو مائنس کرنا. اب یہاں پر دونوں لائنوں کا ڈفرینس, ڈفرینس بٹوین لائن او اے اینڈ بیئرنگ او بی, یعنی کہ دونوں لائنوں کی بیئرنگ کا ڈفرینس. تو اس طرح ہم اس طرح کہہ سکتے ہیں بیئرنگ آف او اے مائنس بیئرنگ آف لائن او بی, ایسے ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. تو جب ہم اس کوشچن کو سالو کریں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ فور بیئرنگ آنی ہے یا بیک بیئرنگ یوز ہونی ہے. تو یہ ہم جو ہے یہ ہم نے مطلقاً آپ کو بیئرنگ سے بتائی ہیں, ان شاء اللہ باقی جو ہے وہ ہم دیکھیں گے کنڈیشن چار کی چار کنڈیشن کو یوز کریں گے, تو پھر ان شاء اللہ آپ کو واضح ہوگا کہ یہ کس کنڈیشن کے مطابق کس طرح جو ہے وہ ہم نے اینگل جو ہے وہ فائنڈ کرنے ہیں. تو یہ تھا آج کا ہمارا, فی الحال ابھی اس کے جو ہے وہ کوشچن کرنے باقی ہیں. تو چونکہ جو ویڈیو کافی بڑی ہوتی ہے اس میں سارے کا سارا لیکچر جو ہے وہ اپلوڈ ٹھیک طریقے سے نہیں ہوتا ہے, اس لیے جو ہے وہ ویڈیو کاٹ کے دوسری جو ہے وہ شروع کرنی پڑتی ہے. اس لیے جتنی بھی ایک لیکچر کی ویڈیو سینڈ ہوں غور سے دیکھیے گا, پریکٹس کیجیے گا, جس کی سمجھ نہ آئے وہ پوچھیے گا, تو انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ آپ کی گائیڈنس چنگی ہوگی, آپ کی جو ہے وہ رہنمائی انشاءاللہ کی جائے گی. تو تمام جو ہے وہ اسٹوڈنٹس نہ سمجھانے پر جو ہے وہ رابطہ لازمی کریں. تو اب اس کی جو ہے وہ نیکسٹ پارٹ اسی انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں آپ کو ابھی جو ہے وہ پڑھا کر جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں تاکہ آپ کو جو ہے وہ سمجھ آ سکے.